वालेकुम, मेरा नाम दुआ है और मैं पीस स्कूल की एक स्टूडेंट हूँ। आज मैं आपको इधर की इवेंट जो हो रहा है ओपन डे के बारे में और हमारी काबिल जो प्लेयर्स हैं मैं आपको उनके बारे में बताऊंगी। तो इधर हमारे पास हमारी वॉलीबॉल की टीम है, कुछ हमारे एथलीट्स हैं। ज़मानों में हयात थे और ज़्यादा पीस एक स्टूडेंट थी हम और ज़ नेशनल एथलीट थी हम 100 मीटर और 400 मीटर और रिले के डिफरेंट इवेंट्स के गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज माँ 2019 द गेम स्टार्ट कर दी और हम द पीस पर थ्रू बांधे चावल प्रॉब्लम स्टडीज द पारा को अलते के माता पतो लगे पीस फेस्टिवल की चीज़ एथलीट हम जोड़े देश बियाना बाद में नेशनल गेम्स के हिस्सा वास्ते मैम नौशीन पत्रू बांधे खपल प्रिंसिपल्स पत्रू बांधे और आना बाद बिया माँ 2019 की नेशनल गेम्स स्टार्ट की 2019, 20, 21, 22 एंड 3 और 24 के माँ नेशनल इवेंट्स करी थी चिकम के माँ सिल्वर ब्रॉन्ज मेडल्स विन करी थी। जैसा कि आपको मालूम है पीस स्कूल के बारे में एक बात बहुत ज़्यादा मशहूर है कि हम टॉपर्स बनाते हैं। मेरे बाकी बहन भाई भी यही से पढ़ रहे हैं। मेरी बहन ने 9th का बोर्ड एग्जाम यही से दिया था और उसने माशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से 583 मार्क्स ले लिए हैं और मेरा भी यही टारगेट है। हम सब का कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर होता है और इसीलिए हम फिर एमडीकेट और ईटा के लेवल पर बहुत अच्छे मार्क्स ले लेते हैं। आज हमारे स्कूल में ओपन डे है और ये हर साल 2 बार होता है। बाकी सारे स्कूल, कुछ स्कूल जो घबराते हैं अपनी टीचिंग स्किल्स दिखाने को, लेकिन पीस ग्रुप ऑफ स्कूल एंड कॉलेजेस हर बार ये एक साल में 2 बार होता है और टीचर्स दिखाते हैं कि वो कैसे पढ़ाते हैं। स्टूडेंट प्रेजेंटेशन करते हैं, पेंटिंग इसमें होती है, स्पोर्ट्स होते हैं, मैचेस होते हैं और बहुत सारे फन भी होते हैं। Good morning and assalamu alaikum. I am Abira Noor from grade 6B. Today our presentation topic is erosion. So first of all, we will know about that what is erosion. Erosion is the geological process of wearing away and transporting soil, rock or dissolved material from the earth's surface by natural forces like water, wind, ice and gravity. Distinct from weathering, which only breaks down rock in place, erosion involves movement, frequently causing landform changes, coastline destruction, and soil degradation. हमें स्टडी के साथ हमारे बिहेवियर भी फोकस किया जाता है। हमें हर एक चीज़ सिखाई जाती है और इतनी अच्छी स्टडीज़ आज तक मैंने किसी स्कूल में भी नहीं देखी। टीचर्स हर चीज़ पर समझाती है, हर तरीके से अगर कोई बात समझ ना आए वो दोबारा भी समझाती है और सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाती है। यहाँ का एनवायरनमेंट भी अच्छा है। स्टडीज़ के साथ गेम्स भी होती हैं, इवेंट्स भी मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। हमारे साथ झारसदा में जो बहुत सारे और स्कूल्स हैं वहाँ पे प्रेप्स में बच्चों को फ्री किया जाता है, लेकिन यहाँ पे हम पेपर्स तक आते हैं और हमारे प्रॉपर क्लासेस लगते हैं। टीचर्स हमारा बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। यहाँ पे हर वक्त पढ़ाई नहीं होती, स्पोर्ट्स फेस्टिवल भी होता है, हमारे लिए ट्रिप्स भी अरेंज की जाते हैं और वेलकम पार्टी भी होती है, फेयरवेल भी होता है। जैसे कि आज भी ओपन डे है तो जहनी सुकून के लिए भी यहाँ बहुत कुछ करवाया जाता है। हमारे टीचर्स जो है तो वो हमें कहते हैं कि आपने पढ़ाई अपने फुलेस्ट तक करनी है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपनी मेंटल हेल्थ का भी ख्याल रखें। और इसके अलावा जो है तो हमारे लिए जो है तो सारे वो होती हैं, स्पोर्ट्स भी हैं हमारी बहुत ज़्यादा, उसमें बहुत ज़्यादा हमारी कंट्रीब्यूशन है। इसके अलावा हमारी को करिकुलर एक्टिविटीज़, हमारा एक हरिपुर फेस्टिवल होता है एंड देन देयर इज दिस नौशहरा फेस्टिवल, उसमें हम स्पोर्ट्स के लिए जाते हैं। तो सारी चीज़ें एक साथ ही चलती रहती हैं, तो बिल्कुल प्रेशर नहीं होता हमको। زمونږ د چارسدې ماشومانو کې او خاص کر د پیس په ماشومانو کې ډېر ټیلنټ شته. پیس والا هغه ماشومان کوم چې فاینانشلی ویک وي هغوی هم سپورټ ورکوي په سپورټ سکالرشپ باندې، هغوی ته دلته سیټس ورکوي او بیا هغوی دلته کې مونږ پالیش کوو. دی بیا په انټر بورډ او په ریجن لیول باندې گیمز ته ځي. دلته مونږ پیس کې مو ته خپل ټریننګ ورکوو. دې نه علاوه په ډسټرکټ سپورټس کمپلیکس کې میم نوشین چې ده نو هغوی ورته کیمپس هغه کوي، ارینج کوي او بیا ماشومان هلته خپل ټریننګ چې دی هغه کنټینیو ساتي
عمده وجه ده چې د هغې محنت صله ماشومانو ته موږ ټولو ته میلاویږي. ډېر زیات اپورچونیټیز هم راته راغلل. اوس چې انډر 21 انټرنیشنل گیمز و پای کې مونږ پارټیسپیشن وکړو، ټرایلز هم ورکړو، پای کې ټول پیس والا سلیکټ شو. مونږ خپل سکول والا هم ډېر سپورټ کړو. بیا چې هغه وکړو نو مونږ هاکي وکړه، هاکي کې مونږ د پارټیسپیشن کړو، ټرایلز هم ورکړو. چې هغه هم وکړ نو مونږ هغه میچ کې سیکنډ راغلو، سلور میډلیسټ. زمونږ چې اوس کم انډر 21 گیمز وو مونږ ټول هغه کې حصہ واغښته اور مونږ هغه کې ګولډ میډل حاصل کوم، فرست پوزیشن باندې راغلو. زمونږ چې کم کوچ دی اعظم باچا، مونږ د هغې د محنت د وجې په دې دغه باندې ولاړ یو چې مونږ ګولډ میډل واغښتو د هغې د محنت د وجې. اور مونږ به خپل نورم کوشش دا کوو چې مونږ نورم محنت وکړو، مونږ نورم مخکې لاړ شو. ریسنټلی مونږ چې د انډر 21 گیمز کې حصہ اخیستی و، هغې کې مونږ سلور میډل واخیستو. د خپل کالج نه مونږ شروعات کړو. دلته کې زمونږ ممبرین چې دا خپل هم د نیشنل هاکي نیشنل ټیم کیپټن پاتې شوی ده. ټیم کې زما سنټر فارورډ د رول و، پکې زما مونږ کافي ښه گیم کړو. د ګواټ نم سیمی فائنل وین کو. بیا مردان کې چې دی سویرا دی نیشنل پلیئرز دي، خو بیا هم زمونږ ماشاءالله دونه ښه گیم و چې هغې مونږ نه صرف په یو ګول باندې لیډ کړو. نور زمونږ گیم ډېر ښه و، زمونږ ډیفینس، زمونږ هر څه. مونږ بس دا خواهش دی چې مونږ په دې سپورټس کې نور هم مخکې لاړ شو. خو بس پیرنټس ایشو چې هغې اکثر اجازت نه ورکوي. دا هر کال د پیس کالج والو اوپن ډے کې وړو د فیملی دپاره لکه مطلب چې مونږ چې دا سټالونه لګېدلي د خسته خسته خوراکونه دي پرووایډ کړي هم دي، مزیدار او صحت دپاره ښه خسته خوراکونه دي. او لکه مطلب بوکس دي پکې، ګولګپې دي پکې، ماشاءالله ګوره آیسکریم والا دي پکې، آلو چپس بریاني والا دي. دا هر کال مونږ دا لګو جي. سکول لاړه خو اوپن ډے کېږي جي. زمونږ سکول د سټډیز لحاظ سره، زمونږ د سکول انوایرمنټ او د سپورټس لحاظ سره الحمدلله ډېر زیات ښه دی. او مونږ د سکول کې چې کوم دي د سکالرشپ اپورچونیټیز هم شته دي. زمونږ د ټیچر سټاف نه واخلې کلاس 4 پورې زمونږ د ډېر کوپریټیو ممبرز دي مونږ سره. او زمونږ چې کوم دي د سکول نیشنل انټرنیشنل لیولز باندې هم کانټیسټس کیږي. اور زه به 400 خلکو ته دا خواست کوم چې تاسو راشئ او د دې اپورچونیټیز نه فایده واخلئ اور دا سکول وزټ کړئ. تھینک یو. Hola.